वेलकम टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाजरीन, इस प्रोग्राम में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स दिया करूंगा और आज भी आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लूंगा। अगर आपकी कोई परेशानी है जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है, आप इस प्रोग्राम में फोन करके मुझसे लाइव एडवाइस ले सकते हैं। नाजरीन, देखते हैं हमारे आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मुझे ना 16 साल हो गए इस कंट्री में। मुझे ना मैंने ना 2011 में ना मुझे डिस्टेंस मिली थी, तो मैंने अप्लाई किया। तो अभी 7 मंथ हो रहे हैं। तो अभी 2 वीक पहले उन्होंने 20 बच्चों को मांगा था, तो वो इंटरव्यू देख रहे हैं। तो अभी कितना टाइम लगेगा और हमारा क्या केस का कोई है, कोई बता सकते सर? आपको कितने अरसे की डिस्कशनली मिली थी? 3 ईयर की मिली थी सर, और लास्ट ईयर खत्म हो गई थी। मैंने 28 दिन पहले ही अप्लाई कर दिया था अगस्त में। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपको मिल जानी चाहिए थी डिस्क्रिप्शन लीव दोबारा, लेकिन ऐसे ही चूंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी रही है कि इमिग्रेंट्स को थोड़ा सा तंग किया जाए, तो इस वजह से आपको उन्होंने तंग करने के लिए दोबारा बुला लिया। बहरहाल आपको मिल जानी चाहिए और 3 साल की, लेकिन ये ध्यान में रखे कि जब आपको शुरू में 3 साल की डिस्क्रिप्शन मिली थी, वहां से आपके 6 साल पूरे हो जाएंगे। अब जैसे अब आपको यहां से लगा कर देंगे या आपको 3 साल यहां से लगा कर देंगे, लेकिन चूंकि होम ऑफिस की गलती की वजह से आपको या उनकी सुस्ती की वजह से आपका टाइम जाया हुआ, इससे आपको इसको जो मुर्दे इल्जाम नहीं ठहराया जाएगा, बल्कि जब जो ही आपको 6 साल पूरे हो जाएं, डे ऑफ जब जिस रोज पहले आपको डिस्क्रिप्शन मिली थी, तो आप इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई कर सकेंगे। एनी टाइम आपके केस का डिसीजन आ जाना चाहिए, जस्ट उनको रिमाइंडर वगैरह भेज दें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर साहब, मुझे ये पूछना था कि हमको ये 10 साल होने को है। ठीक है। 25 मई को 10 साल हो गए और 5 साल हो गए हमने एप्लीकेशन डाली है, फिर हमारा कोई जवाब नहीं देते हैं। हमको साइन से भी दिया है। 3 बच्चे हैं, यहाँ की ब्रिटिश है, और 2 बच्चे बड़े, एक 15 साल के है, 12 साल के। तो क्या आपको क्या लगता है कि तो आपकी एप्लीकेशन का 5 साल से फैसला नहीं हुआ है? हाँ। तो उसके पहले पिछले 5 साल आप इधर लीगल थे? नहीं, हम इलीगल थे। उससे पहले इलीगल थे? हाँ। अब बच्चों को कितना अरसा हो गया यहाँ पे? यहाँ पे 10 साल हो जाएंगे ये 25 तो तारीख को जब अप्लाई किए थे, तो उस वक्त बच्चे यहाँ पे पैदा हुए थे, बाहर से आए थे? नहीं, बाहर से आए थे। 5 साल हो गए थे। और ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपने एप्लीकेशन अगर 5 साल पहले की, तो फिर आपके केस का डिसीजन आ जाना चाहिए था। बहुत ही कम ऐसा है कि डिस्क्रिप्शनली जो एप्लीकेशन फैमिली कंसेशन की बुनियाद पे आपने की हो 5 साल से पेंडिंग हो, बहुत ही कम ऐसा होता है। लेकिन आप किसी वकील से मिलकर मेक श्योर कर लें कि क्या आपने प्रॉपर एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट किया था, क्या आपने होम ऑफिस की फी पे की थी, क्या आपको एक्नॉलेजमेंट मिली थी, ये सारी चीजें चेक कर लें। उसके बाद फिर आप किसी वकील के थ्रू होम ऑफिस को एक नोटिस भी भेज सकती हैं, क्योंकि आपके केस का फैसला काफी अरसे से नहीं हुआ, आप इसको आगे कोर्ट में भी ले जा सकती हैं कि अगर इतनी डिले हो जाए। तो बहरहाल किसी वकील से आप मशवरा कर लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। सलाम सर। जी वालेकुम सलाम। सर मैं अहमद बात कर रहा हूँ लंदन से। सर हम 2008 में सर मैं और मेरी वाइफ आए थे लंदन में। तो उसके बाद सर 1 साल बाद हमने केस अप्लाई किया 2009 में ह्यूमन राइट्स आर्टिकल 8 में, प्राइवेट लाइफ। तो उसके बाद सर तब से ही साइन करने जा रहे हैं अब तक। तो दरमियान में रिकंसिडरेशन भी अप्लाई की, वो रिफ्यूज कर दी। उसके बाद जेआर में गए। जेआर में सर उन्होंने हमसे कोई बात हमें कॉल तो कोई नहीं आई, लेकिन ये है कि हमें कंसेंट ऑर्डर भेजा है कि अपना केस विथड्रॉ कर लें, हमको पैसे वसूलने देंगे और फिर डिसीजन करेंगे 3-4 वीक बाद। तो कंसेंट ऑर्डर भेज दिया हुआ है, लेकिन अब वो साइन करने के लिए गए हैं, तो वो कह रहे हैं कि नेक्स्ट मंथ आपका इंटरव्यू है। इंटरव्यू ऑलरेडी एक बार मेरा हो चुका है अकेले, एक बार वाइफ का हो चुका है अकेले, और 2 बार एक बार हमारा इकट्ठा हो चुका है। लेकिन अब फिर नेक्स्ट मंथ कह रहे हैं कि इंटरव्यू है। तो सर ये बता दें कि कंसेंट ऑर्डर क्या है, इसका क्या फाइनल होगा और इंटरव्यू किस लिए ले रहे हैं? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपने जुडिशियल रिव्यू की एप्लीकेशन की थी हाई कोर्ट में। आमतौर पर वो 2 ग्राउंड्स के ऊपर आदमी करता है। एक तो ये कि जी मेरा केस प्रॉपरली कंसीडर नहीं किया गया, और दूसरा कि मुझे अपील का राइट नहीं दिया गया। ये 2 बड़े ग्राउंड होते हैं आप जैसे केसेस में जुडिशियल रिव्यू के लिए। इन ग्राउंड के ऊपर जब आप कोर्ट में गए होंगे, तो वहां फिर जो कंसेंट ऑर्डर वो यही था कि हम आपने कहा होगा कि जी हाँ, हम इस केस को दोबारा कंसिडर करेंगे।
تو وہاں پہ عام طور پر جب ایسا کنسنٹ آرڈر سائن ہوتا ہے تو 3 مہینے کے اندر اندر ہوم افیسر اس کو دوبارہ کنسیڈر کر کے تو فیصلہ کرتے ہیں. اس وجہ سے امیگریشن والوں نے شاید آپ کو بلایا ہے کہ وہ دیکھیں گے آپ کے کچھ چینج سرکمسٹانسز تو نہیں ہوئے, کوئی بچے تو نہیں ادھر ہوئے, بچوں کو زیادہ عرصہ تو نہیں ہوا, اس طرح کی بیسک انفارمیشن آپ سے لیں گے. اس کے بعد دوبارہ فیصلہ آپ کا کریں گے ہاں میں یا نہ میں. تو بہرحال آپ انٹرویو کے لیے چلے جائیں, انٹرویو دیں, آپ کو پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. انٹرویو کے بعد دیکھیں کہ جو بھی ڈیسیشن آتا ہے اگر آپ کے حق میں آتا ہے تو اچھی بات ہے, اگر نہیں آتا تو کم از کم آپ کو اپیل کا رائٹ ضرور مل جانا چاہیے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو جی نمستے. جی نمستے. جی میں پوچھنا چاہتی ہوں, میں نے نا اپنی بیٹی کی شادی کی ہے نا انڈیا میں نا, ٹھیک ہے, تو ویسے بلانا چاہتی ہوں نا اس کے ہسبینڈ کو, تو کیا لڑکے کے نام پہ کام کر کے کیا دکھانا پڑے؟ تو ابھی آپ کی بیٹی کام کرتی ہے؟ ابھی کام اس کا چھٹ گیا ہے تو کام وہ ڈھونڈ رہی ہے. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں وہی آپ کی بیٹی کے اوپر بھی 18,600 قانون لاگو ہوتا ہے کہ وہ لگاتار کسی امپلائر کے ساتھ کام کر رہی ہو پچھلے 1 سال سے, اور 6 مہینے سے کم از کم اس کی انکم 18,600 پاؤنڈ ایئرلی کے حساب سے ہو, تو پھر اس کو بلا سکے گی. اگر اس کا کام چھوٹ گیا تو پھر پاسبل نہیں ہوگا کہ اس کی اپلیکیشن کر سکے. تو زیادہ بہتر ہے کہیں کام تلاش کر لے 18,600 سے زیادہ انکم کا. اس کے بعد پھر جب 6 مہینے گزر جائیں پھر سوچے کہ اپلائی کر سکے گی کہ نہیں کر سکے گی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی فرمائیے. جی سر, میں نے نا پاکستان سے ابھی شادی کر کے آیا ہوں, تو میری سیلری 18,600 نہیں ہے. اچھا, تو اس کا کیا سولوشن ہو سکتا ہے؟ جی اس میں 2 باتیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یہ کہ اس میں اگر آپ پچھلے 6 مہینے سے کام کر رہے ہیں تو آپ کے ویجز کتنے ہیں, اس میں سے آپ کی اگر کچھ سیونگ ہیں, چونکہ اس میں ایک فارمولا ہوتا ہے کہ آپ کا شارٹ فال کتنا ہے. جیسے فرض کریں آپ کی 18,600 ریکوائرمنٹ ہے, آپ کی انکم 16,000 ہے, تو اس میں ایک فارمولا لگا کر کیلکولیٹ کرنا پڑتا ہے کہ کتنی آپ کی سیونگز ہوں. اگر اتنی سیونگز 6 مہینے تک آپ کے بینک میں رہی ہوں تو پھر آپ وہ جو شارٹ فال ہے وہ سیونگ سے اس کو پور کر سکتے ہیں, ورنہ 18,600 کی جو شرط ہے یہ کنٹینیو رہے گی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو ڈاکٹر ملک, جی میں نے پوچھنا تھا کہ میری ہسبینڈ کی ٹیئر 2 ڈیپینڈنٹ ویزے پہ ایکسٹینشن ہونی ہے. ٹھیک ہے, سر ان کو کون سا فارم لگے گا ان کے لیے؟ تو آپ نے کیا ایکسٹینشن کروانی ہے؟ ایکسٹینشن ہسبینڈ کی کروانی. میرے پاس ILR ہے, ان کی پریویس ڈیپینڈنٹ کی ایکسٹینشن ہونی ٹیئر 2 ویزے پہ. تو ابھی آپ نے اپنے ڈیپینڈنٹ کے طور پر اپلائی کرنا ہے؟ ہاں جی. جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو آپ نے ڈیپینڈنٹ کے طور پر اپلائی کرنا ہے تو اس میں عام طور پر FLRM فارم جو ہے وہ یوز ہوتا ہے, لیکن اس میں شرط یہ ہے کہ آپ کے اور ہسبینڈ کی دونوں کی انکم 18,600 پاؤنڈ سے زیادہ ہو, اور آپ کے ہسبینڈ نے انگلش ٹیسٹ جو ہے وہ پاس کر لیا ہو. تو بعض ایسی کیٹیگری ہے جس میں آپ پریمیم سروس پہ جا کر سیم ڈے ویزا لے سکتے ہیں, تو یہ ان کیٹیگری میں آتا ہے. تو اس میں صرف آپ کو 400 پاؤنڈ زیادہ لگیں گے. تو میرا اس میں یہ مشورہ ہے کہ اگر آپ ریکوائرمنٹ ساری کی ساری پوری کر رہی ہیں تو آپ سیم ڈے جا کر ویزا لگوا لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ڈاکٹر ملک. جی گڈ ایوننگ سر. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ میں نے بچے کے سرٹیفکیٹ اپلائی کیا تھا, جب بھی ہو گیا اس کے بعد سارا GST ہونے کے بعد لوور ٹرائبونل میں ہماری اپیل ہوگی, تو اس کے بعد پھر 4 مہینے ہو گئے, جنوری کی اپیل الائی ہوگی, پھر آفس نے کوئی ڈیسیژن دیا. اور دوسرا میرا یہ ہے کہ کمپیوٹر ہے ڈیسیژن ہے, تو انہوں نے اس میں اپنے بھی بچوں کا ایکسٹینشن اپلائی کرنا ہے, تو وہ 60,000 اپنے اکاؤنٹ میں 6 منتھ پرانے دکھا کے لے سکتے نہیں. وہ کس نے اپلائی کرنا ہے؟ میرے بردر, میرے بردر کریں. جی آپ کی کال کا شکریہ. زیادہ بہتر آپ کسی وکیل سے مل کر مشورہ کر لیں, چونکہ اس میں کافی سارے ایشوز ہیں کہ اگر آپ کی اپیل الاؤ ہو گئی تھی تو پھر تو آپ کو کچھ شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہ تو وہی جو آپ نے پہلے اپلیکیشن کی تھی, ریکوائرمنٹس آپ نے پوری کر لی ہوں گی, اس وجہ سے آپ کی اپیل الاؤ ہو گئی تھی. اگر اپیل الاؤ ہو گئی تھی تو امیگریشن والوں نے ویزا نہیں دیا ہے تو پھر آپ ہوم آفس والوں کو آپ کہتے ہیں 4 مہینے ہو گئے تو ایک نوٹس بھیج سکتے ہیں کہ جی میں اس کو دوبارہ کورٹ میں لے جا رہا ہوں. تو لیکن یہ 18,600 کی کوئی شاید الگ مسئلہ ہے, تو یہ آپ کسی وکیل سے مل کر ان سے مشورہ کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو ڈاکٹر ملک. جی میں ایک اسٹوڈنٹ ویزا پہ یہاں پہ آیا تھا. ٹھیک ہے. اب میں اس کو اپنا انٹرپرینر ویزا کرانا چاہتا ہوں. ٹھیک. تو اب اس کا کیا اپائے ہو سکتا ہے؟
جی آپ نہیں کروا سکتے یہاں سے، چونکہ رول چینج ہو گیا تھا، پہلے ایسا پاسبل تھا لیکن 9 دسمبر 2013 کو رول چینج ہو گئے تھے، تو اب ابھی آپ یہاں سے اپلیکیشن نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس کا یہی ہے کہ آپ اپنے کنٹری میں جائیں، اگر آپ کے پاس 2 لاکھ پاؤنڈ ہے، انگلش ٹیسٹ آپ نے پاس کر لیا ہے، اور پھر وہیں سے اپلیکیشن کر سکتے ہیں، یہاں سے آپ ایسی اپلیکیشن اب نہیں کر سکتے ہیں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے، جی فرمائیے۔ ہیلو السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر تھوڑا سا مسٹیک ہو گئی، رہ گیا تھا، میں پہلا کال تھا آپ کو بتایا تھا ڈکشنری لیو کے لیے ایکسٹینشن جو اپلائی کیا تو ابھی تک 7 مہینے ہو گئے۔ ان کی بٹوین سر میری وائف 9 ایئرس میرے ساتھ تھی، تو ابھی 2 ویک پہلے نا انہوں نے ہمیں انٹرویو میں بلایا تھا تو ہم نے انٹرویو دیا تھا، تو اس کا کیا مطلب کہ کیا وائف آپ کی ڈیپینڈنٹ تھی آپ کے جوڈیشل ریویو کیس میں؟ نہیں، جوڈیشل ریویو میں نہیں تھی، میں نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کیا تھا نا، تو بیوی بچوں کو میں نے 2006 سے ڈالا ہوا تھا کیس، تو ابھی میرا بچہ ابھی 7ویں سال میں، ایک 4تھے سال میں ہے سر۔ نہیں 7 سال پورے کر لیے کہ 7ویں سال ابھی پورے نہیں ہوئے ہیں؟ نہیں وہ نیکسٹ ایئر ہوگا میرے بیٹے کا، لیکن میں نے اپنی ایکسٹینشن ڈکشنری لی ملی تھی 3 سال کی، مجھے 16 سال ہو گئے اس کنٹری میں۔ ٹھیک ہے جی، آپ کی کال کا شکریہ۔ تو اس میں یہی کہ اگر آپ کو ڈسکریشنلی ملی تھی تو اپنے بیوی بچوں کا بھی شاید اپلیکیشن کر دی تھی، تو عام طور پر جو ڈسکریشن لیو والے ہیں تو انڈیفینس اسٹے کے لیے وہی اپلائی، جس کے پاس انڈیفینس اسٹے ہو، جس کے پاس برٹش نیشنلٹی ہو، وہ اگر 18,600 کی شرط پوری کرے تو اس کو تو پرمیشن مل جاتی ہے۔ لیکن جو لوگ ڈسکریشن لیو پہ اپلائی کرتے ہیں تو ان کی جو مسز ہوتی ہے یا اگر بچوں کو اپلائی کرے ان کو بھی ڈسکریشن لیو کے لیے اپلائی کرنا پڑتا ہے۔ اب پتہ نہیں آپ نے انہوں نے آپ کو انٹرویو کے لیے آپ کی وائف کے کیس میں بلایا یا آپ کے کیس میں بلایا، زیادہ بہتر آپ کسی وکیل سے مل کر ان سے مشورہ بھی کر لیں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے، جی فرمائیے۔ ہلو جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی مجھے نا سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کرنا ہے، تو مجھے کسی نے بتایا کہ وہ میری مام کی، ڈیڈ کی اور دادی دادا کی ڈیٹ آف برتھ وغیرہ سب کچھ چاہیے، کیا یہ چاہیے ہوگا، اور کیا میں سولسٹر کے تھرو سٹیزن شپ اپلائی کروں، اور فی جو ہے وہ ان کو اکاؤنٹ دوں یا ان کو چیک دوں، یہ پلیز یہ سب چیزیں بتا دیں۔ جی آپ کی کال کا شکریہ۔ نہیں وہ دادا دادی تک نہیں جاتے ہیں، صرف آپ کی ممی ڈیڈی کی وہ پوچھیں گے ڈیٹ آف برتھ، اگر آپ کو پتا ہے ڈیٹ آف برتھ، ورنہ ایئر آف برتھ لکھتے ہیں وہ بھی کافی ہو سکتا ہے، تو باقی دادا دادی تک نہیں جاتے ہیں، صرف آپ کی ممی ڈیڈی کی انفارمیشن پوچھیں گے۔ جہاں تک فی کا تعلق ہے، اس وقت 1005 پاؤنڈ فی ہے، تو آپ یہ تھرو چیک بھیج دیں تو زیادہ اچھا رہے گا۔ کریڈٹ کارڈ بھی پے کر سکتی ہیں لیکن کریڈٹ کارڈ میں بعض اوقات کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں، زیادہ بہتر ہے تھرو میل تھرو چیک آپ پیمنٹ کر دیں۔ تو اگر آپ چاہتی ہیں کسی سولسٹر کے تھرو تو اپلائی کر سکتی ہیں، کم از کم پیپر ذرا آپ کے چیک کر لیں گے کہ کوئی چیز رہ تو نہیں گئی ہے۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے، جی فرمائیے۔ ہلو سر، میں نے پوچھنا تھا کہ میں نے اپنے ہسبینڈ کا Tier 2 PBS سے پہلے ویزا ایکسٹینڈ کروانا ہے، اس کے لیے کون سا فارم لگے گا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ۔ یہ آپ انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں جو Tier 2 ڈیپینڈنٹ کا اپلیکیشن فارم، آپ Tier 2 سے وہ جو اپلیکیشن ہے اس سے آپ ڈاؤن کر لیں۔ اس کے لیے ڈیپینڈ ہے کہ آپ Tier 2 پہ ہیں، اس میں کافی سارے رولز اپلائی کرتے ہیں کہ وہ اس وقت کس کیٹیگری میں، کیا وہ ڈیپینڈنٹ چینج کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، تو آپ کسی وکیل سے آپ مشورہ کر لیں اس سلسلے میں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے، جی فرمائیے۔ ہلو ڈاکٹر ملک جی میں نے ایکچولی اپنا فائل اپلائی کی ہوئی تھی کالج کے لیے، اسٹوڈنٹ فائل، تو اب میں اپنا جو گھر کا ایڈریس چینج کرنا چاہتا ہوں، تو وہ اس کے لیے کیا میں کروں؟ ابھی آپ کے پاس کون سا ویزا ہے؟ میرے پاس ابھی اسٹوڈنٹ ویزا ہے۔ تو ابھی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی میں نے فائل اپلائی کی ہوا ہے کالج میں، ویزے کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے؟ ہاں جی، تو میں اپنا ایکچولی گھر کا ایڈریس چینج کرنا چاہتا ہوں، تو جو میری پوسٹ وغیرہ آئے گی تو میں اس کے لیے آپ کو آئے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ میرے کو 3.5 سال ہو گئے یہاں پہ۔ تو ابھی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اسٹوڈنٹ اپلیکیشن آپ نے آلریڈی کی ہوئی ہے؟ جی میں ایکچولی اپنے گھر کا ایڈریس چینج کر رہا ہوں۔ جی ہاں بالکل، وہ آپ اینی ٹائم چینج کر سکتے ہیں، آپ زیادہ بہتر ہے ان کو ای میل بھی کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر ہے جو ایکنالجمنٹ آپ کو آئی ہوئی ہے اس کے اوپر جو ایڈریس لکھا ہے، جو ریفرنس نمبر ہے، اس کے اوپر ان کو ایک ریکارڈڈ ڈیلیوری سے چٹھی ڈال دیں کہ جی آپ کا ایڈریس چینج ہو رہا ہے، یہ آپ کا نیا ایڈریس ہوگا۔ اس کے بعد جو بھی کارسپونڈنس ہوگی وہ آپ کی نئے ایڈریس کے اوپر کریں گے، لیکن ان کو جو چٹھی بھیجیں اس کی کاپی اپنے پاس ضرور رکھ لیں اور ریکارڈڈ ڈیلیوری سے کر کے بھیج دیں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے، جی فرمائیے۔ جی ہلو جی آپ بات کریں۔ ہاں جی سر، میں نے آپ کو 5 منٹ پہلے بھی کال کیا سر، میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ اس کا فارمولا کیا آپ نے بتایا تھا، وہ مجھے آپ نے کیا پتہ کرنا تھا؟ کہ میری ویجز جو ہے نا تقریباً 13 to 14 ہے۔
جی میں نے آپ کو بتایا تھا زیادہ بہتر ہے کہ آپ کے اگر کافی سارے سوال ہوں نا، چونکہ ظاہر ہے یہ ایک آدمی کے ذہن میں کوئی ایک سوال نہیں ہوتا ہے، اس میں کوئی 50 سوال ذہن میں مزید آتے رہتے ہیں. زیادہ بہتر ہے اطمینان سے کسی وکیل کے پاس جا کر بیٹھ کر ان سے اطمینان سے بات کر لیجیے گا. آپ کو میں نے یہ بتایا تھا کہ اگر آپ کا شارٹ فال ہے، شارٹ فال اس کو کہتے ہیں کہ جیسے آپ کی جو ریکوائرڈ انکم ہے وہ 18,600 ہے، آپ کی انکم 14,000 ہے، تو وہ جب تک 18,600 آپ کی انکم نہیں ہوگی تو آپ اپنی وائف کو یہاں پہ نہیں بلا سکیں گے. لیکن اس میں ایک چھوٹی سی پروویژن ہے، وہ یہ کہ اگر آپ کے پاس سیونگ موجود ہے تو وہ سیونگ کتنی ہونی چاہیے. تو اس کا یہ ہے کہ جیسے آپ کی انکم 14,000 ہے تو آپ کی جو ریکوائرڈ جیسے انکم جو گورنمنٹ والے کہتے ہیں 18,600، اس میں سے 18,600 میں سے آپ 14,000 نکال دیں، باقی جو جگہ بچے، باقی جو فگر آئے اس کو آپ 2.5 سے ضرب دیں اور پھر اس میں 16,000 ایکس ڈال دیں، اور جو آپ کے پاس فگر آئے گا، چونکہ ایک فارمولا اپلائی کرنا پڑتا ہے، جو فگر آئے گا تو یہ آپ کی سیونگ ریکوائرڈ ہوگی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب، میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ میں نے اپنے ہسبینڈ کے لیے اپلائی کیا تھا تقریباً 2 سال پہلے. میں نے ڈالا تھا اور میں 18,600 کی ریکوائرمنٹس بھی پوری ہوتی تھی، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ میرے ہسبینڈ ڈپورٹ ہوئے تھے یہاں سے. ہماری شادی ڈپورٹ ہوئے تھے یا ریموو ہوئے تھے؟ نہیں، وہ ڈپورٹ ہوئے تھے. انہوں نے ان کے اوپر کوئی آبلیگیشنز نہیں تھیں کہ وہ آ نہیں سکتے ہیں واپس، لیکن انہوں نے پھر ان سے کہا تھا، جو ہمیں اب لیٹر آیا اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس لیے آپ کا ریفیوز کرتے ہیں. لیکن وہ اس بات سے سیٹسفائی ہیں کہ ہم نے کچھ چھپایا نہیں ہے ان سے، اور اپنی امیگریشن ہسٹری بھی ان کو بتائی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے میری ساری پے سلپس میں نے ان کو دی، بینک اسٹیٹمنٹس دی، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ پھر بھی وہ سیٹسفائی نہیں ہے. اب میرے پاس P60 بھی ہے جو کہ میں انہیں بھیج سکتی ہوں. تو کیا گراؤنڈ ہے، مجھے ان کو ویزا مل جائے گا کہ نہیں ملے گا؟ اور انہوں نے 5 مہینے بعد کی مجھے جج کی ڈیٹ بھیج دی. جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ آپ سے میں نے کلیئرلی پوچھا ہے کہ ان کو ریموو کیا، ڈپورٹ کیا. آپ کہتے ہیں ان کو ڈپورٹ کیا ہے. اگر کسی آدمی کو یہاں سے ڈپورٹ کیا ہو، اس کے لیے سچویشن یہ ہے، اس کے لیے رولز یہ ہیں کہ جب وہ یہاں سے ڈپورٹ ہو جائے تو جب اس کو 3 سال وہاں پہ گزر جائیں، اس کے بعد وہ یہاں ہوم آفس کو اپلائی کرے گا ریووکیشن آف ڈپورٹیشن آرڈر کے لیے. تو جب وہ ڈپورٹیشن آرڈر ریووک ہو جائیں اس کے بعد وہ اپلیکیشن کرے گا، اس سے پہلے اپلیکیشن ہی نہیں کر سکتا ہے. تو زیادہ بہتر آپ کسی وکیل کو جا کر سارے پیپر دکھا دیں، چونکہ جو بات آپ بتا رہی ہیں اس سے مجھے لگتا ہے کہ وہ ڈپورٹ نہیں ہوئے تھے بلکہ ریموو ہوئے تھے، لیکن پھر بھی آپ کسی وکیل کو سارے پیپر دکھا کر ان سے ایڈوائز لے لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میں نے نیشنلٹی اپلائی کرنی ہے، تو میں نے فارم سارا فل اپ کیا ہے، تو اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ آپ تو اپنے پارٹنر کی نیشنلٹی نمبر ڈالو. میری وائف ادھر 1980 میں آئی تھی، اور اس کے بعد اس نے ادھر سے نیشنلٹی دے کے پاسپورٹ کو ملا تھا 1980 میں 3 مہینے کی. تو ممی کے پاسپورٹ گئے تھے سر. ٹھیک. تو اب میں ادھر کیا کروں؟ ریفرنس نمبر کس کا لکھوں؟ یا نیشنلٹی منگواؤں ان سے، یا کیا پروسیجر ہے اس کا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں اس میں وہ ہوتا ہے کہ 2 روٹس ہیں آپ کے اپلیکیشن کرنے کے. یا تو آپ اپنے بیس پہ اپلائی کریں گے تو یا پھر وائف کے بیس پہ. اگر وائف کے بیس پہ اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ UK میں آئے ہوئے اگر کوئی آدمی 3 سال گزار لے اور اس کے پاس انڈیفینٹ اسٹے ہو تو وہ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہے، ادروائز وہ 5 سال کے بعد اپلائی کر سکتا ہے. تو بہرحال اس میں وائف کی نیشنلٹی کا سرٹیفکیٹ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا، اس میں پاسپورٹ نمبر لکھ دیں. وہ صرف یہ میک شور کرنا پڑتا ہے کہ آپ کی جو وائف ہیں وہ نیشنل ہیں. تو اگر آپ وہ وائف کی روٹ سے جا رہے ہیں تو پھر وائف کا پاسپورٹ بھیجنا بھی ضروری ہوگا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ملک صاحب میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر بچہ جو ہے وہ یہاں پر 7 ایئرس کا ہو گیا، یہیں پہ بورن ہوا ہے، تو ہاؤ اسٹرانگ از دیٹ کیس کہ ہم اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں اور ہمیں ویزا مل سکتا ہے فیملی کو؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں 2008 سے پہلے یہ قانون تھا کہ جو بچہ یہاں پہ پیدا ہوتا یا باہر سے آتا اور 7 سال یہاں پہ گزار لیتا یا یہاں پیدا ہوتا اور 7 سال کا ہو جاتا، وہ اگر اپلیکیشن کرتا تھا تو ایک ہوم آفس کی پالیسی تھی کہ اس کو بھی انڈیفینٹ اسٹے دے دیتے تھے، اس کے پیرنٹس کو بھی انڈیفینٹ اسٹے دے دیتے تھے. لیکن 2008 میں گورنمنٹ نے یہ قانون چینج کر دیا. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ہیومن رائٹس میں لوگوں کا کیس کنسیڈر کریں گے، اس وجہ سے ہم پالیسی کو وڈرا کر رہے ہیں. لیکن جب ہیومن رائٹس میں مسئلہ آیا تو انہوں نے موسز
मोस्टली केसेस रिफ्यूज करने शुरू कर दिए। इस पर फिर काफी सारी लिटिगेशन कोर्ट्स में गई, आखिर में सुप्रीम कोर्ट से एक केस हमी ने जीता था 2012 में, जिसके बाद गवर्नमेंट को मजबूरन, गवर्नमेंट तो खुश पे नहीं थी तभी तो सुप्रीम कोर्ट तक केस फाइट किया, मजबूरन उनको फिर जब सुप्रीम कोर्ट से डिसीजन आ गया उन्होंने रूल बना दिए कि जी हाँ अगर कोई बच्चा पैदा यहाँ पे 7 साल पूरे करेगा उसको हम यहाँ पे परमिशन दे देंगे। लेकिन उस वक्त वो रूल्स बनाते वक्त फिर उन्होंने अपनी वो जो नीयत जाहिर करते वक्त पेरेंट्स के बारे में कुछ नहीं लिखा। अब अगर आप 7 ईयर्स की बुनियाद पे एप्लीकेशन करती हैं तो बाज़ औक़ात दे देते हैं स्टे और बाज़ औक़ात रिफ्यूज भी कर देते हैं। अगर रिफ्यूज करें आप कोर्ट्स में जाएं फिर कोर्ट से आपके यहाँ पे चांसेस होते हैं। लेकिन कानून यही कहता है कि 7 साल जब बच्चा पैदा करे उसको यहाँ पे परमिशन मिल जानी चाहिए, पेरेंट्स को भी मिल जानी चाहिए। लेकिन ये जो गवर्नमेंट रही है पिछले 5 साल में या पिछले जो भी कंजर्वेटिव की गवर्नमेंट रही है ये इसके सख्त खिलाफ रही है इमिग्रेशन के। यही वजह है कि वो काफी सिलसिले में रूल बनने के बावजूद भी लोगों को परमिशन नहीं देते रहे। तो बहरहाल अगर आपके 7 साल पूरे हो गए तो आप एप्लीकेशन कर सकती हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी फरमाइए। जी मेरा एक सवाल था, जैसे मेरी शादी पोलिश लड़की से हुई है, 4 साल हो गए हैं। अच्छा। पर मेरी वाइफ को यहाँ पे 6 साल हो गए हैं और उसको मैंने अभी PR अप्लाई करवानी है और उसका कोई ऐसा तो नहीं अगर उसको PR अप्लाई कराऊं तो और बाद में मुझे 18 या 600 की कोई ऐसा कोई नहीं जी, उसकी PR से आपकी एप्लीकेशन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ज्यादा बेहतर है कि आप अगर PR अप्लाई करती है तो बेशक कर सकती है, लेकिन जो ही आपको यहाँ शादी किए हुए 5 साल हो जाएं तो आप उस बुनियाद पे एप्लीकेशन करके अपनी जो परमिशन है वो ले सकते हैं, परमानेंट सेटलमेंट, बशर्ते कि आपकी मिसेज ने यहाँ पे 5 साल तक काम किया हो। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी फरमाइए। हेलो पाजी जी, हाल ठीक हो जी? जी पाजी गल करो जी। पाजी मैनू 3 महीने का वीजा मिला सी इत्थे ते मेरा हुण खत्म होने वाला जी, आउट ऑफ इमीग्रेशन रूल। ठीक है। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਟੈਸਟ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ ਕੋਈ? नहीं जी, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਪੜੇਗਾ ਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋਣੇ ਤੋਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਸਕੋਗੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਵੀਜ਼ਾ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 6 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਣ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕੋਗੇ ਇੰਡੈਫਿਨਿਟ ਸਟੇ ਵਾਸਤੇ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ 6 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋਣੇ ਪਰ ਵੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰੋਗੇ ਤਦੋਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲਾਈਫ ਇਨ यूके टेस्ट या इंग्लिश टेस्ट नहीं पास करने की लोड़ नहीं पेगी। कॉल का शुक्रिया। देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब 2 क्वेश्चन है। एक तो मेरा बेटे तो 2 बेटे तो एक बेटी यहाँ आई थी, लेकिन 2 को अपील हो गई है, लेकिन एक इंडेफिनिट हो गई है। लेकिन इंडेफिनिट 3 साल पूरे करेगा को नेशनलिटी के लिए, तो वाइफ का जो जुडिशियल क्यू में गया है, क्या वो जुडिशियल रिव्यू में आज 7 महीने हो गए लेकिन अभी कोई जवाब नहीं आया, तो इसमें थोड़ा सा मशवरा डालें, क्या बनेगा? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर आपने जुडिशियल रिव्यू अप्लाई किया था उसका वेट करें, देखें उसका क्या फैसला आता है। लेकिन मुझे लगता है कि आप वो ट्रैक से उतर चुके हैं, चूंकि जो शादी करके यूके में लाते हैं उसके लिए साफ रूल्स होते हैं। वो अगर शराइत पूरी करती हैं तो उसके जो टाइम के बाद आप अप्लाई करते हैं उनको इंडेफिनिट स्टे मिल जाना चाहिए था। लेकिन मुझे लगता है कि आपने वो सारी शराइत पूरी नहीं की, इस वजह से आप प्रॉब्लम में पड़ गए। तो बहरहाल अभी वेट करें जुडिशियल रिव्यू का क्या फैसला आता है, क्योंकि हाईकोर्ट में अगर केस पेंडिंग हो तो उसका फैसला तकरीबन 6-7 महीने में आता है। अगर 8 महीने हो गए तो इससे मतलब एनी टाइम आपके केस का फैसला आ जाना चाहिए। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी, मैंने ये पूछना था कि मैं 1 अप्रैल 2012 को आई थी स्पाउस वीजे पे, तो अभी मैंने नेशनलिटी को अगर 3 साल मैंने नेशनलिटी के लिए अप्लाई करना है तो 2012 से मेरा काउंट होगा कि इंडेफिनिट के साल बाद अप्लाई कर सकती हूँ? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। इसमें 2 शराइत आपके ऊपर एप्लीकेशन होंगी। पहली बात यह है कि एप्लीकेबल होंगी। पहली बात यह है कि जिस रोज आप यूके में एंट्री हुई थी 2012 में, उस दिन से 3 साल के बाद यानी उसी महीने की उसी तारीख को 2015 में आप नेशनलिटी के लिए एप्लीकेशन कर सकेंगी। तो दूसरी इसमें शर्त यह है कि आपको नेशनलिटी आपको इंडेफिनिट स्टे मिले हुए 1 साल का अरसा गुजरा हो या ना गुजरा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके पास इंडेफिनिट स्टे होना चाहिए। क्योंकि बाकी सब कैटेगरीज में 1 साल वेट करना पड़ता है, लेकिन मैरिज वाली कैटेगरी में आपको 1 साल वेट नहीं करना पड़ेगा, बल्कि जिस दिन आपको यूके में 3 साल पूरे हो जाएं आपके पास अगर इंडेफिनिट स्टे है तो आप डायरेक्टली नेशनलिटी के लिए एप्लीकेशन दे सकेंगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर जी मेरे पास रिफ्यूजी स्टेटस था पहले 5 साल का ना, ठीक है। अभी वो फिनिश हो गया 10 अगस्त में, तो उन्होंने 10 अगस्त में मुझे 10 ईयर का वीजा दे दिया।
ٹھیک ہے. تو میں ابھی برٹش کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں, اور انکلوڈ میرا ڈرائیونگ لائسنس پہ 6 پوائنٹ ہے, لیکن ابھی اس کا بھی 3 سال پورے ہونے والے ہیں اس 7ویں مہینے. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ ہے کہ ہاں آپ کے پاس انڈیفینٹ اسٹے ہے, وہ صرف کارڈ انہوں نے آپ کا 10 سال کے لیے بنا کر دیا. 10 سال کا اسٹے نہیں ہے بلکہ آپ کے پاس پرماننٹ سیٹلمنٹ ہے, لیکن وہ چونکہ 10 سال میں آدمی کی جو شکل ہے تبدیل ہو جاتی ہے, کافی چینجز آ جاتی ہیں, اس وجہ سے وہ جو کارڈ ہے وہ 10 سال تک کا بنا کر دیتے ہیں, انہوں نے وہ بنا کر دیا ہے. تو بہرحال نیشنلٹی کے لیے آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں, لیکن ڈیپینڈ ہے کہ آپ کو کوئی فائن ہوا تھا یا کہ کورٹ سے کوئی فائن ہوا تھا. اگر کورٹ سے کوئی فائن ہوا تھا تو پھر تو آپ 3 سال کے بعد اپلائی کر سکیں گے. تو اگر کورٹ سے فائن نہیں ہوا تھا, ویسے ٹریفک افینس تھا, پھر آپ اینی ٹائم اپلیکیشن کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ملک صاحب, میں نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنا چاہتا ہوں. تو مجھے آئی اینڈ ٹیک ڈرائیونگ وداؤٹ انشورنس پہ فائن ہوا تھا اور 6 پوائنٹ لگے تھے, تو کیا میں نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتا ہوں؟ فائن کورٹ سے ہوا تھا, فائن کورٹ سے ہوا تھا, کوئی فکس پینلٹی ہوئی تھی کیسے؟ نہیں, یہ کورٹ سے ہوا تھا. جی ہاں, اس کے 3 سال کے, چونکہ اگر کورٹ سے فائن کیا ہے انہوں نے تو پھر آپ فائن کے 3 سال کے بعد نیشنلٹی کے لیے اپلیکیشن کر سکیں گے. ود ان 3 ایئرز آپ اپلیکیشن نہیں کر سکیں گے. کال کا شکریہ. ناظرین کے ساتھ ہی ٹائم ہوا ایک بریک کا, آپ ٹی وی دیکھتے رہیے گا, بریک کے اس پر آپ سے پھر ملتے ہیں. میں نے یہ پوچھنا تھا کہ 1 مہینے سے اوپر ہو گیا مجھے پرمٹ ریزیڈنس ملی ہے, تو کیا میں بینیفٹ اپلائی کر سکتی ہوں؟ اور دوسرا, نیشنلٹی کے لیے کوئی کورس وغیرہ کرنا پڑتا ہے 30 سال کے بعد اگر اس پاسپورٹ اپلائی کرے تو؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. ہم نے یا بینیفٹس اینی ٹائم اگر کلیم کرنا چاہیں تو کر سکتی ہیں. تو اگر آپ پاسپورٹ لینا چاہیں, پاسپورٹ لینے کے لیے کوئی کورس نہیں اٹینڈ کرنا پڑتا, صرف نیشنلٹی کے لیے کرنا پڑتا ہے. نیشنلٹی کے لیے بھی وہی پیپر لگتے ہیں جو کہ انڈیفینٹ اسٹے کے لیے لگتے ہیں. پاسپورٹ کے لیے کوئی کورس نہیں اٹینڈ کرنا پڑتا, پاسپورٹ آپ اینی ٹائم لے سکتی ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی یہ مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے, دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی ملک صاحب, میرے 2 سوال ہیں. پہلا سوال یہ ہے کہ میرا انڈیفینیٹ ہوا تھا اب جنوری میں, تو کیا اس سے پہلے میں برٹش پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکتی ہوں سٹیزن شپ کے لیے؟ آپ کا کب ہوا تھا آپ کا انڈیفینٹ اسٹے؟ ابھی 4 months before. تو آپ کو کس بیس پہ انڈیفینٹ اسٹے ملا ہے؟ میرے ہسبینڈ کا بزنس ویزا تھا اس بیس پہ. تو ان کے پاس کون سا ویزا تھا؟ بزنس سول ریپریزنٹیٹو. تو آپ کو ایز اے ڈیپینڈنٹ ملا ہے انڈیفینٹ اسٹے. ٹھیک ہے. تو دوسرا سوال کیا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہ جو آج کل ہو رہا ہے کہ یہ جو لائسنس کے پاس کیا ہے, جب انڈیفینٹ ہمارا ہوا تھا اس سے پہلے اور ایون کیا تھا, تو اب سننے میں آیا ہے کہ ہمیں آئلٹس بھی کرنا پڑے گا. جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ آپ اپنی نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں. اس میں شرط یہ ہے کہ آپ کو اگر انڈیفینٹ اسٹے آپ ملا ہے تو اس کا مطلب ہے 1 سال کے بعد آپ اس کے لیے اپلائی کر سکیں گے نیشنلٹی کے. جب آپ کو انڈیفینٹ اسٹے ملے 1 سال ہو جائے تو اس کے بعد. دوسری بات یہ کہ اب ہوم آفس نے اس اپریل سے نیو رولز بنا دیے اور نئے ٹیسٹ سینٹر بنا دیے کہ جس نے انڈیفینٹ اسٹے اور لائف یو کے ٹیسٹ جو نیشنلٹی کے لیے ہے تو وہ اس کے لیے کرنا پڑتا ہے. لیکن انگلش ٹیسٹ کے لیے انہیں بتا دیا کہ جس نے نومبر سے پہلے اگر پاس کیا تو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے انگلش ٹیسٹ شاید آپ کو دوبارہ کرنا پڑے, لیکن 2-3 منتھ میں دیکھیں اس سلسلے میں کیا تبدیلی آتی ہے. اگر کوئی نئی گورنمنٹ آتی ہے شاید اس سلسلے میں کوئی چینجز کرے, لیکن مجھے لگتا ہے لائف نیو کے ٹیسٹ تو آپ کا وہی چلے گا, لیکن انگلش ٹیسٹ اگر آپ نے یہاں سے کوالیفیکیشن کوئی نہیں کیا تو شاید آپ کو دوبارہ کرنا پڑے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر مجھے یو کے میں تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں, تو مگر میں ایک دفعہ پاکستان گئی ہوں, تو کیا میں اپنی نیشنلٹی اپلائی کر سکتی ہوں کہ نہیں؟ تو آپ کس بنیاد پہ گئی تھی پاکستان؟ تو کیا میں پاکستان تقریباً 3 month رہی ہوں. تو آپ کا کون سا ویزا ہے؟ میں شادی کی بیس پہ آئی ہوں. تو شادی کی بیس پہ آئی تھی. آپ کو یہاں پہ 4 سال ہو گئے ہیں. جی. تو شادی کی بیس پہ ویزا لے کر آئی تھی؟ جی ویزا لے کے مجھے اسٹے ہو گئی ہے. آپ کو انڈیفینٹ اسٹے مل گیا ہے؟ جی. تو ابھی کیا نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنا چاہتی ہیں؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو آپ کے پاس انڈیفینٹ اسٹے آپ کو مل گیا تو آپ نیشنلٹی کے لیے اپلائی کرنا چاہتی ہیں, اس سے وہ یہ دیکھیں گے کہ جس روز آپ اپلیکیشن کریں گی اس سے پچھلے 3 سال کے اندر آپ 270 دن سے زیادہ باہر نہ رہی ہوں. تو اگر پچھلے اگر آپ سمجھیں کہ 4 سالوں کے دوران بھی آپ کہتی ہیں کہ آپ صرف 3 یا 4 مہینے رہی تھیں تو اس کا مطلب پھر بھی آپ اپلیکیشن کر سکتی ہیں, کیونکہ اس میں الاؤڈ ہے کہ پچھلے 3 سالوں میں جس روز اپلیکیشن کریں اس سے 3 سال پیچھے دیکھیں گے
کہ आप कितना इन 3 सालों में बाहर रही हैं, तो वो 270 दिन आपको अलाउड है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मैं सवाल मेरा ये था, मेरे पास इंटरप्रेन्योर वीजा है जी, तो मेरी जो फंडिंग हुई थी वो पाकिस्तान से हुई थी थर्ड पार्टी, तो मेरा पूछना ये था कि मुझे वो जरूरी है ये कि मैंने वो पैसे पाकिस्तान से मंगवाने हैं, ये यहाँ से मैं शो कर सकता हूँ? जी आपकी बात का शुक्रिया। नहीं, वो पैसे आपके पास अगर पाकिस्तान से, पहली बात ये कि वो अगर आप को वीजा मिला है तो जितना जल्दी हो सके पैसे पाकिस्तान से मंगवाकर काम शुरू कर दें। लेकिन ये भी पॉसिबिलिटी है कि अगर वो पैसे आप डायरेक्ट आपके पास नहीं आते हैं, लेकिन आप वहां किसी आदमी को दे देते हैं, यहां से वही आदमी आपको पेमेंट कर देता है, फिर भी पॉसिबिलिटी है। तो इमिग्रेशन वाले सिर्फ इस हद तक रहेंगे कि आपके बैंक में पैसे आए थे या नहीं आए थे। आपके बैंक में अगर आ जाते हैं, कोई और आदमी यहां से आपको दे देता है, स्टिल काफी है, वो चल जाएगा आपका। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है शायद ये कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी आप बात करें। वालेकुम सलाम। जी मलिक साहब बात कर रहे हैं? जी हाँ बिल्कुल, आप बात करें। मुझे मेरी फैमिली को यहाँ पे 7 साल होने वाले हैं। मेरे 3 बच्चे हैं, एक बच्चा यहाँ पैदा हुआ है, तो मुझे एप्लीकेशन अप्लाई करनी थी ह्यूमन राइट बेस पे, तो क्या उसकी फीस है और क्या हमारे चांसेस हैं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। उसमें पहली शर्त है कि आपके 7 साल पूरे हो चुके हों, उसके बाद आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो इस वक्त जो इमिग्रेशन वालों की फी है वो 649 एक आदमी की फी है, ख्वाह बड़ा है या बच्चा, उसकी 649 है, प्लस एक हेल्थ चार्ज भी चार्ज करते हैं। लेकिन हेल्थ चार्ज इस वक्त थोड़ा सा वो उस पर कंफ्यूजन है, थोड़ा ग्रे एरिया के किन एरिया में किस चीज में आप अप्लाई कर सकते हो, कहाँ पे नहीं अप्लाई कर सकते हैं। चूंकि जो 7 साल की बुनियाद पे एप्लीकेशन कर सकते हैं, तो हमारा इसमें ये व्यू है कि इसमें ह्यूमन राइट्स इन्वॉल्व होते हैं, तो उसमें नहीं होना चाहिए। बहरहाल वो इशू है, वो आपसे चार्ज करते हैं या नहीं चार्ज करते हैं, आपको बाद में एक नोटिस भेज देंगे। लेकिन शुरू में जो फी आपको पे करना पड़ेगी वो 649 ईच के हिसाब से पे करना पड़ेगी, और 7 साल पूरे होने के बाद ही एप्लीकेशन आप कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन पहले नहीं की जा सकती है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हाँ जी मलकी जी, मैं 2005 ਚ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ। ठीक है। ਤੇ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕੇਸ ਲਾਇਆ ਸੀ ਜਿੱਦਾਂ। ठीक है। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨੈਸ ਵੀ ਜਦ ਹੀ ਦੇ ਰਹੇ 2013 ਤੋਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਰੈਸ਼ ਵੀ ਹੈ, ਪੈਸੇ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਜੇ ਲੀਗਲੀ। ठीक है। ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਰ ਉਹ ਮੇਰੀ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਹੁਣ ਹੋਈ ਹੈ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਚੱਲੇ, 11 ਮਈ ਨੂੰ 2 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਹੋਈ। ठीक है। ਤੇ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਮੈਕਸਿਮਮ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਡਿਸੀਜਨ? ਜੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲਾ ਸਟੇਜ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਕਨੋਲਜਮੈਂਟ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਹੋ ਜਾਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡਾ ਡਿਸੀਜਨ ਆ ਜਾਣਾ। ਆਮ ਤੌਰ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾਓ ਤਦੋਂ ਤੋਂ ਡਿਸੀਜਨ ਤੱਕ ਤਕਰੀਬਨ 3 ਤੋਂ 4 ਮਹੀਨੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਹੋਰ ਕਪਲ ਆਫ ਮੰਥਸ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਕੇਸ ਦਾ ਡਿਸੀਜਨ ਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी अब बात करें। हेलो जी। हेलो जी अब बात करें। हाँ जी, मेरा क्वेश्चन ये था कि मेरा ILR हो गया है, लाइक 6 मंथ हो गया, और मेरा सिटीजन अप्लाई करना है, तो इस बीच में अगर मेरा पासपोर्ट का एक्सपायरी डेट खत्म हो जाता है तो मेरे को न्यू पासपोर्ट अप्लाई रिन्यू करना पड़ेगा, या विदाउट पासपोर्ट भी मैं सिटीजन अप्लाई कर सकता हूँ? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपको पासपोर्ट रिन्यू करने की कोई जरूरत नहीं। जैसे आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया तो आप उसको रिन्यू ना ही करवाते हैं तो तब भी उसकी कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ आपसे नेशनलिटी वाले पासपोर्ट इसलिए मंगवाते हैं कि वो देखें कि पिछले 3 सालों में या 5 सालों में आपने कितना ट्रैवल किया है। जो आप कहते हैं वो पासपोर्ट से भी लगता है या नहीं लगता, बस इस वजह से वो पासपोर्ट मंगवाते हैं। बाकी जरूरी नहीं कि आपका पासपोर्ट रिन्यू हो ना रिन्यू हो। अगर आपका पासपोर्ट अभी एक्सपायर हो जाता है, नेशनलिटी आप 6 महीने या 8 साल के बाद अप्लाई करते हैं, फिर भी आप एक्सपायर्ड पासपोर्ट के साथ एप्लीकेशन कर सकते हैं। आपको रिन्यूड पासपोर्ट की जरूरत नहीं है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। मैंने ये पूछना है कि अगर रेजिडेंट परमिट हो जाए तो मैंने पाकिस्तान जाना चाहती हूँ, तो मेरे पाकिस्तानी पासपोर्ट की डेट एक्सपायर हो रही है, तो क्या मैं अगर नया पासपोर्ट बनवाऊंगी तो पाकिस्तानी पासपोर्ट बनवाऊं या ब्रिटिश पासपोर्ट के लिए अप्लाई करूं? तो अभी आप पाकिस्तान से वापस कब आना चाहती हैं?
पाकिस्तान में मैं 2 महीने तक रहना चाहती हूँ। तो तब तक आपका पासपोर्ट खत्म हो जाएगा पाकिस्तानी। जी। तो आपका ब्रिटिश पासपोर्ट है या नहीं अभी? नहीं, अभी पाकिस्तानी पासपोर्ट है और 1 महीना हुआ अभी रेजिडेंट परमिट हुए हैं। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आप अगर पाकिस्तान जाना चाहती हैं तो आप पाकिस्तान जाकर पाकिस्तान से भी इसको रिन्यू करवा सकती हैं। चूंकि आपको जो इंडेफिनिट स्टे मिला है वो कार्ड के ऊपर मिला है। चूंकि सभी को आजकल जो स्टे मिलता है टेम्परेरी हो या परमानेंट हो या जो भी हो, कार्ड्स के ऊपर मिलता है। इसका पासपोर्ट से कोई ताल्लुक नहीं होता है। तो आप अपने पासपोर्ट को अगर पाकिस्तान जाना चाहें उससे पहले यहाँ पाकिस्तानी हाई कमीशन से भी उसको रिन्यू करवा सकती हैं, नया बनवा सकती हैं, या फिर अगर पाकिस्तान चली जाती हैं और वहां से भी उसको रिन्यू करवा के पुराने पासपोर्ट के साथ अटैच कर सकती हैं। स्टिल आप ट्रैवल कर सकेंगे, आपको कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी, मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, वालेकुम सलाम। भाईजान मैंने पूछना था कि मेरे जी बात करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी जी, आपने क्या पूछना था? जी मैंने पूछना था कि मेरे हस्बैंड के पास स्पेनिश नेशनलिटी है, तो मेरा अभी जो है 5 इयर्स का वीजा लग गया। तो अभी मैं ये लॉयर साहब से पूछना चाह रही थी कि अगर मैं 6 इयर्स के बाद नेशनलिटी अप्लाई करूँ तो उसके लिए मुझे जो इंग्लिश वाला वो यूके इन द लाइफ टेस्ट है वो जरूरी होगा? आपको किस बेस के ऊपर आपको 5 इयर्स का स्टे मिला है? हस्बैंड के स्पेनिश नेशनलिटी की बेस। तो अभी आपको 2.5 साल का स्टे मिला, 3 साल का मिला, 2.5 साल का? 5 इयर्स का। उनकी नेशनलिटी क्या है? ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, 3 साल के बाद आप नहीं अप्लाई कर सकेंगे नेशनलिटी के लिए। वो सिर्फ वो लोग अप्लाई कर सकते हैं जिनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट हो और उसकी बुनियाद पे अगर किसी को यहाँ पे इंडेफिनिट स्टे मिलता है कि उसका स्पाउस जो है, उसकी हस्बैंड या वाइफ है, वो अगर ब्रिटिश है तो फिर वो 3 साल के बाद नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपके ऊपर नहीं है, आपके ऊपर यही है कि जब आप 5 साल पूरे कर लेंगी और 5 साल पूरे होने के बाद इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई करेंगी, जब आपको इंडेफिनिट स्टे मिल जाएगा उसके 1 साल के बाद आप नेशनलिटी के लिए अप्लीकेशन कर सकेंगी। अभी इसमें काफी देर आपको लगेगी, हो सकता है तब तक काफी सारे रूल्स भी उनमें भी चेंजेस आ चुकी होगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, जी फरमाइए। सर मैं स्टूडेंट आया था जी। तो मैं स्टे हो गया 2013 में, लेकिन अभी मैं शादी करना चाहता हूँ। मेरे पास पोलिश लड़की है, तो मुझे क्या करना होगा? एक बार मुझे उन्होंने पकड़ा था, सैनिक लाया था, लेकिन मैं नहीं गया। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में अब शादी के लिए काफी सारी प्रॉब्लम हो जाएंगी अगर आप ओवरस्टेयर हो चुके हैं। पहली बात यह कि आप शादी यहां से कर नहीं सकते हैं क्योंकि आपके पास परमिशन नहीं है। तो आप किसी वकील से मशवरा कर लें, शायद किसी तरीके से पहले आप अपनी लीव टू रिमेन स्टार्ट आउट कर लें। अगर वो हो जाती है तो फिर उसके बाद अगर शादी करें और उसकी बुनियाद पे अप्लाई करें तो फिर उसमें शायद कुछ चांसेस निकलें। लेकिन ये बात ध्यान में रखें कि अब जो ही शादी के लिए करना चाहते हैं तो आपको केस को अच्छे तरीके से देखेंगे। उसके बाद जब आप अप्लीकेशन करेंगे उसके बाद डेफिनेटली आपके घर पे आकर इसकी दोबारा इन्वेस्टिगेशन करेंगे। तो ज्यादा बेहतर है किसी वकील से मशवरा कर लें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी। हेलो सर। जी फरमाइए। हेलो सर। जी, अब बात करें। सर अजय बोल रहा हूँ। जी अजय जी, बात करें। सर मैंने FLR अप्लाई करना था स्टूडेंट वीजे के बाद, उसका क्या प्रोसीजर? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आप किसी वकील से जाकर मशवरा कर लें, आप क्यों अप्लाई करना चाहते हैं, उसकी क्या वजह है, आपको कितना अरसा आए हुए हो गया। वो आपकी पूरी बात सुन के आपको एडवाइस करेंगे कि आप क्या कर सकते हैं, किस तरीके से आगे एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो इसमें डिटेल में सारी बात किसी वकील से करें, वो आपकी पूरी बात सुनकर फिर आपको एडवाइस करेगा आप क्या कर सकते हैं नेक्स्ट। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हाँ जी, मैं पाजी है ना, पासपोर्ट मेरा इंडियन पासपोर्ट है। ठीक है। मेरा इंडियन पासपोर्ट है, तो मेरा पासपोर्ट ना फिनिश होए साल हो गया। ठीक है। तो मैं पासपोर्ट नवा बनाना है ਤੇ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੇ ਬੋਨ ਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਮੰਗਵਾਇਆ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਬਣਾ ਲਿਆ, तो मेरा नहीं बना। तो मैं पूछना चाहती हूँ भी मैं पासपोर्ट बना सकती हूँ? मेरा इंडियन पासपोर्ट फिनिश हो गया, साल हो गया। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ स्टे है? स्टे है, मैं अपना हस्बैंड इधर मंगाया आप। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਪੱਕਾ स्टे है कि नहीं? नहीं पक्का मेरा कोई स्टे है। मैं क्यों इधर पहले शादी करी है, मेरा तलाक हो गया सी इधरले मुंडे दे नाल।
ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਇਸ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੇ ਕੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਕਿਹੜਾ ਸਟੇ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ? ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਸਟੇ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੇ ਸਟੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਨਾ ਪੱਕੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅਗਰ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਡੈਫਿਨਿਟ ਸਟੇ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਪਾਸਪੋਰਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ, ਪਹਿਲੇ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਹੋ ਜਾਊਗੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਪਾਸਪੋਰਟ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕੋਗੇ। ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲਾਈਫ ਇਨ ਯੂਕੇ ਟੈਸਟ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟੈਸਟ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੰਡੈਫਿਨਿਟ ਸਟੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਤਦੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਲਾਈਫ ਇਨ ਯੂਕੇ ਟੈਸਟ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਟੈਸਟ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਬਹਰਹਾਲ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਫਸਟ, ਜਦੋਂ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਹੋ ਜਾਏ ਸੈਕंड फिर थर्ड स्टेज होएगा ब्रिटिश पासपोर्ट वास्ते। कल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है जी, फरमाइए। हेलो सर, मैं नसीब गल कर रही हूँ जी। सर मैं 2009 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਯੂਕੇ ਚ ਆਈ ਹਾਂ ਔਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਆਇਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 2009 ਤੋਂ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਬੋਰਨ ਹੈ। ਸਟੂਡੈਂਟ ਵੀਜ਼ਾ ਤੇ ਆਈ ਹਾਂ ਔਰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸਟੇਟਸ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਜਾਣੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ। ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੁਣੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਜੇ ਬੱਚਾ 10 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਬੋਰਨ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। जी हाँ, तुसें सही सुनिया। अगर तो कोई बच्चा इंडिया विच भी पैदा हो गया और यूके आ गया तो अगर वो बच्चा इत्थे 7 साल इत्थे गुजार लिया यूके दे विच, उसकी उम्र स्टिल 18 साल तो घट होवे तो वो स्टे वास्ते अप्लाई कर सकदा। उस नाल तुसी भी एप्लीकेशन पा सकते हो। अगर तुहाडी बच्ची नूं इत्थे आए हुए 5 साल हो गए तो अगर तुसी 2 साल होर इत्थे रह जाओ तो 7 साल बाद तुसी उस बेस ते एप्लीकेशन पा सकोगे कि तुहाडी बच्ची नूं इत्थे 7 साल हो गए। तुहाडी कॉल दा शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है जी, फरमाइए जी। हेलो, वालेकुम सलाम जी। मैं डॉक्टर से सवाल करना है जी। मैंने जी फरमाइए, बात करें। हाँ जी डॉक्टर, मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरी एक कजन है वो पाकिस्तान में होती है, उसका हस्बैंड और उसका जो सिस्टर है दोनों के पास ब्रिटिश पासपोर्ट है। तो अब जो मेरी कजन है वो प्रेग्नेंट है और उसका बेबी होने वाला है। दूसरा मैंने किया है कि अगर बेबी पाकिस्तान में बॉर्न हो तब भी उस बच्चे को नेशनलिटी मिलेगी ब्रिटिश की, उसको इधर आना पड़ेगा डिलीवरी के लिए? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, उसको पाकिस्तान में नेशनलिटी मिल जाएगी चूंकि उसका बाप जो है वो ब्रिटिश नेशनल है, लेकिन उसमें शर्त यह है कि जो उसके बाप को जो नेशनलिटी थी वो अपने राइट के ऊपर मिली हो, कहीं बाप के राइट के ऊपर ना मिली हो। यानी जो उसका जो बच्चे का जो बाप है तो उसका जो नेशनलिटी अपनी अगर उसको यूके में रहते हुए अपने राइट के ऊपर मिली थी तो फिर उसके बच्चे को पाकिस्तान में नेशनलिटी मिल जाएगी। लेकिन अगर उसके बाप को उसके बाप की वजह से नेशनलिटी मिली थी तो फिर वो आगे पास नहीं कर सकेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है जी, फरमाइए। जी सर, मैंने पूछना था 10 साल से मैं यहाँ रह रहा हूँ, ये फैमिली रेजिडेंस के ऊपर, और मैंने फॉर्म देखा 10 साल वाला, उसमें लिखा है कि अब बताएं कि आपके स्पाउस ने एक्साइज रिट्राइड्स किए कि नहीं। उसमें से कुछ साल किए कुछ नहीं किए, लेकिन मतलब 4-5 छूटे तो 4-5 की तरह एडवाइस कीजिएगा क्या कर सकते। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। आप लाइफ इन यूके टेस्ट पास कर लें और इंग्लिश टेस्ट पास कर लें, उसके बाद आप इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि उसमें बेशक आपकी वाइफ ने वो राइट्स जो यहाँ पे एक्सरसाइज किए हों या नहीं किए हों उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। चूंकि वो किए होते तो फिर तो आपको 5 साल के बाद इंडेफिनिट स्टे मिल जाना चाहिए। तो इसका मतलब है कि उन्होंने नहीं किए थे, तो यही वजह है कि आपको उन्होंने 5 साल की और आगे परमिशन दी थी। जो ही आपको 5 साल ये 10 साल पूरे हो जाते हैं तो आप लॉन्ग रेजिडेंसी की बुनियाद पर एप्लीकेशन कर सकेंगे। आपको सिर्फ लाइफ इन यूके टेस्ट पास करना और इंग्लिश टेस्ट पास करना है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है जी, फरमाइए। हेलो, सत श्री अकाल जी। जी सत श्री अकाल। अच्छा जी, ना मैं ਇੱਥੇ 99 ਚ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਪਾਰਟਨਰ ਪੋਲਿਸ਼ ਪਾਰਟਨਰ ਸੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੇਰੇ 2 ਬੱਚੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ 2 ਬੱਚੇ ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋ ਗਿਆ 2010 ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ, ਸੈਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ 2008 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਇੱਥੇ 5 ਸਾਲ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 2010 ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਰਿਫਿਊਜ਼ ਕਰਤਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਤੂੰ ਰਹਿਣ ਸਕਦਾ ਕੰਟਰੀ ਛੱਡ ਜਾ। ਠੀਕ। ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾਈ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਲਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੋਰੀ ਸੈਪਰੇਟ ਹੋ ਗਈ, ਉਹ ਬੱਚੇ ਪਰਾਂ ਲੈ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਡਾਇਰੈਕਟ ਆਰਡਰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਠੀਕ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਡਾਇਰੈਕਟ ਤੌਰ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮਿਲਾਉਣ ਲਿਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹ ਹਾਲੇ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ ਬੱਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਬੇਸ ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿ ਨਹੀਂ?
ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਆਦਮੀ ਜਿਸ 2007 ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕੇਸ ਪਾਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਸੇ ਸਟੇ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਟੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਹਿਲੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ। ਬਹਰਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵਕੀਲ ਨਾਲ ਐਡਵਾਈਸ ਲੈ ਲਿਓ ਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਦਿਓ, ਬੱਚੇ ਨੀ ਕੰਟੈਕਟ ਦੀ बेस से ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ परमिशन मिल जानी चाहिए। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मलिक साहब, मैं पाकिस्तान से हूँ, मेरे हस्बैंड और मेरे 2 बच्चे हैं, और हम लोगों ने लास्ट ईयर जुलाई में असाइलम अप्लाई किया था, और फिर अक्टूबर में लास्ट ईयर हमारा असाइलम जो है वो होम ऑफिस ने रिफ्यूज कर दिया था, और जनवरी 2 को हमारी अपील थी। लेकिन जब हम अपील में गए कोर्ट में तो हमारा केस, वो डिसीजन जो है वो होम ऑफिस ने विड्रॉ कर लिया था। तो अब उस बात को भी 3 महीने हो गए हैं और हम लोग अभी तक वेट कर रहे हैं होम ऑफिस के दोबारा डिसीजन का। तो आप कुछ इस पे रोशनी डालते हैं कि क्यों उन्होंने केस, अपना डिसीजन जो है वो विड्रॉ किया था, और इसके फर्दर क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। आप मेरी एडवाइस है चुप करके वेट करती रहें, तो देखें कि गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, अब अगर कोई नई रिक्वायरमेंट आती है वो क्या पॉलिसी बातें, क्योंकि असाइलम वाले केसेस में कोई गारंटी नहीं होती है कि वो डेफिनेटली परमिशन मिलेगी। जैसे पिछली दफा कोर्ट ने केस आपका रिफ्यूज कर दिया था तो आपने आगे अपील की, अब अपील में भी कोई गारंटी नहीं थी कि आप डेफिनेटली विन कर जाएंगी। बहरहाल आपकी किस्मत अच्छी थी कि होम ऑफिस के वकील ने शायद को पॉइंट वहां पे समझा हुआ कि मजबूत है, तो उसने होम ऑफिस को एडवाइस किया कि उनको दोबारा रिकंसिडर करें। इस वजह से वो आपका केस अब दोबारा कंसीडर करेंगे, उसके बाद हाँ या ना में डिसीजन करेंगे। अगर ना में किया तो आपको आगे अपील का राइट दे देंगे। लेकिन जैसा कि मैंने पहले बताया, ना तो इस केसेस में कोई गारंटी होती है कि आपको डेफिनेटली यहाँ पे परमिशन मिलेगी, और ना ही आगे कोर्ट से कोई 100% गारंटी होती है। क्योंकि जहां पे आप विद इन रूल्स आती हैं, आपको पता होता है कि आपने सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी की है, वहां तो परमिशन मिल जाती है। लेकिन असाइलम में ऐसी बात नहीं होती है, तो इसमें ज्यादा बेहतर है खामोशी से जस्ट इंतजार करें, देखें वो मसले क्या फैसला करते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी डॉक्टर मलिक। जी फरमाइए। हाँ, मेरे पेरेंट्स है ना इंडिया से आए हैं, ठीक है, और वो उनको है मुझे यहाँ रखना है, उनको डिपेंडेंट वीजा पे, तो इसके रिक्वायरमेंट्स क्या, उनके पास कोई है नहीं लुक आफ्टर करने के लिए। एज कितनी है आपके डैडी की? 62। जी आपके कॉल का शुक्रिया। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, उनका यहाँ से कुछ नहीं हो सकेगा, चूंकि ये जो डिपेंडेंट का कानून था ये चेंज हो गया था। 2012 में उन्होंने कानून बना दिया था कि जो विजिटर यहाँ पे आए वो यहाँ से डिपेंडेंट एप्लीकेशन नहीं कर सकेंगे, एप्लीकेशन सिर्फ अपने कंट्री से ही हो सकती है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अगर कंट्री से अप्लाई करें तो वहां से भी बहुत कम चांस है, चूंकि रूल्स इतने डिफिकल्ट हैं कि पॉसिबल नहीं है। अगर उनकी उम्र 65 साल से ज्यादा होती तो फिर आप यहाँ से कोई ट्राई कर सकते थे। तो अभी अगर एप्लीकेशन भी करेंगे तो ना कर देंगे। ज्यादा बेहतर है कि वो लॉन्ग टर्म मल्टीपल वीजा लें और ट्रैवल करते रहें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही मुझे बताया गया कि प्रोग्राम का वक्त अब खत्म हो जाता है। अगर आपकी कॉल किसी वजह से नहीं मिल सकी हो, अगले सैटरडे को 6 बजे यही होगा। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। रब रखा।